बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। एवनफील्ड रेफरेंस के खिलाफ मरियम नवाज साहिबा की अपील इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, इसके ऊपर दरख्वास्त हुई जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस मियां आमिर फारूक साहब, जिन्होंने नैब से ये बार बार पूछा कि कोई सबूत हैं तो फराहम किए जाएं, कोई शवाहिद हैं तो फराहम किए जाएं, लेकिन वो शवाहिद फराहम करने में, सबूत फराहम करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम दिखाई दिए। और इसका किस्सा मुख्तसर कि मरियम नवाज साहिबा को इस केस के अंदर क्लीन चिट मिलने जा रही है। ये जो केस है जो मरियम नवाज साहिबा के खिलाफ बनाया गया था और उसके बाद उनको नाअहली की सजा सुनाई गई 2018 में, इसी एवनफील्ड रेफरेंस के अंदर नवाज शरीफ साहब को और मरियम नवाज साहिबा को जेल में डाला गया। और इसी रेफरेंस के ऊपर अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर समाअत हो रही है और ये बज़ाहिर लग रहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला इस केस को उड़ा के रख देगा। नैब का जो फैसला है 2018 का कि जी हम इसके ऊपर तहकीकात करेंगे, उसके बाद एहतसाब अदालत के जज अरशद मलिक साहब, जिनको अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, वो खैर अब इस दुनिया में नहीं है, उन्होंने ये फैसला सुनाया था। उनका ये फैसला अब ये वाइट वॉश होने जा रहा है और मरियम नवाज साहिबा की जो नाअहली है उसकी सजा खत्म होने जा रही है। ये मैंने आपको किस्सा मुख्तसर बता दिया। अब इमरान खान साहब इसके ऊपर कैसे रिएक्ट करेंगे, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ इसके ऊपर कैसे रिएक्ट करेगी, इसके ऊपर तो बाद में बात करेंगे। लेकिन मरियम नवाज साहिबा को जी तकरीबन क्लीन चिट मिल चुकी है और अब ये केस खत्म होने की जानिब जा रहा है। एक बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट है वो आपसे करता जाऊं, उसको शायद थोड़ा टाइम भी लग जाए, कि 2018 के अंदर मरियम नवाज साहिबा को और नवाज शरीफ साहब को जिस सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया, अब वो जो सियासी इंतकाम है उसको पूरी कौम के सामने देखा जा सकता है कि वो कैसे एक्सपोज हो रहा है कि आपने जिनके लिए गड्ढा खोदा आप उसी गड्ढे में जाकर खुद गिर रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट भाई बार बार पूछ चुका है, खुद नैब कह रहा है कि इस केस को बंद कर दो, हमें कोई शवाहिद नहीं मिले मरियम नवाज साहिबा के खिलाफ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पूछा कि आप लोग बताएं कि क्या 1993 में मरियम नवाज साहिबा ने कोई फ्लैट खरीदे? नहीं जी, हमें कुछ नहीं पता, हमें कोई सबूत नहीं मिले। ये जो 2018 में हुआ, जिस तरह से नवाज शरीफ को, मरियम नवाज को, चूंकि सब कुछ नजर आ रहा था कि कैसे सजाएं दी जा रही हैं, कैसे इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है, और नवाज शरीफ को इंतखाबी मैदान से, इलेक्शन के मैदान से नॉकआउट करने के लिए उस वक्त अरशद मलिक को इस्तेमाल किया गया, अरशद मलिक से फैसला करवाया गया। और वही अरशद मलिक की ऑडियोज, उसकी वीडियोस, अब चूंकि मरियम नवाज साहिबा के हाथ में बहुत सी वीडियोस मौजूद हैं, तो वो जो वीडियोस हैं वो पाकिस्तान में बतौर सबूत दिखाई जाती हैं। जैसे साकिब निसार साहब की एक ऑडियो निकली थी और वो बाद में इस बात का इतराफ नहीं कर रहे थे कि जी नहीं जी ये मेरी ऑडियो नहीं है, मैं ये शख्स मैं हूं ही नहीं, मैं तो बोल ही नहीं रहा, इसको तो फैब्रिकेटेड। भाई साफ सुना जा सकता था कि साकिब निसार साहब की वो आवाज है जिसमें वो कह रहे हैं कि मरियम नवाज को और नवाज शरीफ को सजाएं दो, इनको उल्टा लटका दो, और यहां तक कह रहे हैं कि जी जो आप बात करेंगे हम आपकी बात को कबूल करेंगे। और उसके बाद वो ये भी बात करेंगे इनको सजाएं दो, नवाज शरीफ को जेल में रखो, मरियम को जेल में रखो। तो साकिब निसार साहब जो हैं वो, उनकी इस पूरे अमल में बहुत अच्छी कंट्रीब्यूशन थी, उसको तो हम फरामोश नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पर मरियम नवाज साहिबा जो है जी, उनको क्लीन चिट मिलने जा रही है। और वो नाअहली जो उनके खिलाफ एक फैसला आया था 2018 में, जज अरशद मलिक, एहतसाब अदालत के जज, उसके बाद उनकी एक वीडियो आई और वीडियो आने के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ही जस्टिस मियां आमिर फारूक साहब ने उनको बतौर एहतसाब अदालत जज के ओहदे से बरतरफ कर दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह फैसला सुनाया कि जी चूंकि उनकी एक वीडियो आई, तो ये अगर, तो मैं एक बात कहता जाऊं कि अगर जस्टिस शौकत अजीज सदीकी साहब के उन बयानात को निकाल लिया जाए जो उन्होंने बोले थे, बड़े खौफनाक किस्म के, बड़े तहलका खेज इंकशाफात किए थे, अगर उसको निकाल लिया जाए तो अरशद मलिक साहब के खिलाफ जो सबूत आए हैं ये बहुत हैं। मैं समझता हूं कि ये जो अरशद मलिक की जो वीडियो आई थी और उसके बाद जो जस्टिस शौकत अजीज सदीकी साहब ने जो कुछ बातें की थी, बिल्कुल पाकिस्तान का पॉलिटिकल सिनेरियो हमें वैसा देखने को मिला और नवाज शरीफ और मरियम के
گرد جو گھیرا تنگ کیا جا رہا تھا کیسز بنا کر، اب اس کی کڑیاں جہاں سے جا کر ملتی ہیں اس کے اوپر تو بات نہیں کرنی، اس لیے کیونکہ اس کے اوپر بات کرنا وقت کا ضیاع ہے، بیکار ہے، فضول ہے، اور اس لیے اس کے اوپر ٹائم نہیں ویسٹ کرنا چاہتا۔ لیکن یہاں پر اب چونکہ 2018 کا جو سارا پلان تھا اب وہ ایکسپوز ہوتا نظر آ رہا ہے، جس کے لیے گھڑا کھودا اسی گھڑے میں جا کر یہ لوگ خود گر گئے، اور ارشد ملک صاحب کو تو استعمال کیا جا رہا تھا نا، ان سے تو فیصلے کروائے گئے، اور اگر آج وہ زندہ ہوتے بطور ثبوت کے بہت کچھ سامنے آتا اور پتہ چلتا کہ ان کو کون استعمال کرتا تھا، وہ کون تھا وہ جو کیسز بنوا رہا تھا، وہ کون تھا جو ان سے فیصلے کروا رہا تھا، وہ کون تھا جو ان کو کالز کرتا تھا، وہ کون تھا جو ان سے یہ ساری چیزیں نکلواتا تھا، یہ ساری چیزیں ایکسپوز ہونی تھی، ایک ایک کر کے وقت کے ساتھ ساتھ ایکسپوز ہونی تھی، اور پتہ چلنا تھا کہ ارشد ملک جو ہے اس کو کون پیچھے سے استعمال کر رہا ہے۔ اب یہاں پر چونکہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں ان کی نااہلی ختم ہوتی ہے، ان کی سزا کو کل عدم قرار دے دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد مریم نواز صاحبہ پاکستان میں ایک کراؤڈ پلر کے طور پر سامنے آتی ہیں، تو عمران خان صاحب کے لیے یہ بہت مشکل اور آپ سمجھ لیں کہ ایک بڑا کٹھن قسم کا مرحلہ ہوگا، اور عمران خان صاحب کے چہرے کی ہوائیاں اڑ جائیں گی جب مریم نواز صاحبہ کی یہ جو سزا ہے اس کو کل عدم قرار دیا جائے گا، کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ 2018 سے یہ چورن بیچ رہے ہیں کہ یہ شریف فیملی کرپٹ ہے، انہوں نے چوری کی، انہوں نے منی لانڈرنگ کی، انہوں نے پاکستان کا پیسہ لوٹا، انہوں نے یہ کیا۔ اب تو نیب جیسا ادارہ، نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو، نیب جیسا ادارہ کہہ رہا ہے کہ جی ہمیں کوئی ثبوت نہیں ملے، اور پھر اس کے بعد میں حیران ہوں یار، ویسے پاکستان کے احتسابی نظام کے اوپر، پاکستان میں اس اکاؤنٹیبلٹی کے سسٹم کے اوپر بہت زیادہ مجھے حیرانگی ہوتی ہے کہ اس ملک میں جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال جیسے لوگ جو چیئرمین نیب تھے، ان کے دور میں یہ ثابت نہیں ہو سکا کہ نواز شریف نے اور مریم نے کو کرپشن کی ہے۔ کتنے کیسز کھولے آپ نے جاوید اقبال صاحب کے دور میں، شاہد خاقان کے خلاف، مفتاح اسماعیل کے خلاف، اس کے بعد نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز صاحبہ، حمزہ شہباز، مطلب نون لیگ کے جتنے بھی رہنما تھے، جتنے بھی سینئر رہنما تھے، سب کے خلاف آپ نے کیسز کھولے، خواجہ آصف، احسن اقبال، خواجہ سعد رفیق، اس کے بعد فواد حسن فواد، احد چیمہ، کسی کے خلاف کچھ نکلا؟ اور احد چیمہ اور فواد حسن فواد تو اعلیٰ پائے کے بیوروکریٹ تھے، ان کا تو بیوروکریسی میں نام ہی بہت تھا۔ اور پھر اس کے بعد ایک اور بات کہ سپریم کورٹ کے اس وقت ایک جج تھے، میں ان کا نام نہیں لوں گا، بہت کمپیٹنٹ جج تھے، انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا کہ جس طرح بیوروکریسی کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے نیب کی جانب سے، اور نیب جس طرح بیوروکریسی کے اوپر ہاتھ ڈال رہی ہے، تو اس میں پاکستان میں نہ صرف بیوروکریسی بری طرح مفلوج ہو رہی ہے، بلکہ بیوروکریسی خوف و ہراس کا شکار ہو چکی ہے۔ اور اس سے آپ نے دیکھا کہ 2018 میں جو کچھ ہوا، جاوید اقبال ہی تھے نا چیئرمین نیب، میاں ثاقب نثار صاحب چیف جسٹس تھے، ارشد ملک صاحب احتساب عدالت کے جج تھے، تو 2018 کے انتخابات سے کچھ دیر پہلے جو ہے آپ نے یہ فیصلے سنا دیے کہ جن کو سزائیں دے دو۔ نواز شریف صاحب ایئرپورٹ پہ کھڑے تھے، ایئرپورٹ سے ان کو نیب نے پکڑا، اپنی کسٹڈی میں لیا، ان کی بیٹی سمیت ان کو جیل میں ڈال دیا۔ اب یہاں پر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ جو مریم نواز کو سزا ملی، جو مریم نواز کو جیل میں ڈالا، جو بے گناہ اس کو جیل میں رکھا، اس کی سزا کیا تجویز کی جائے جنہوں نے رکھا؟ اب یہاں پر عدالت کو یہ جواب دینا پڑے گا کہ بھائی جنہوں نے مریم نواز کو بے گناہ جیل میں رکھا جبکہ کچھ ثابت نہیں ہو سکا، اور جب کچھ ثابت ہی نہیں ہو سکا تو آپ نے مریم نواز کو کس بنیاد پر جیل میں رکھا، اس بات کا جواب آپ کو دینا پڑے گا سر، یہ جنہوں نے رکھا ان کو دینا پڑے گا۔ اب یہ نیب کو اس بات کا جواب دینا پڑے گا کہ چونکہ اس وقت آپ کے جو چیئرمین تھے جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال صاحب، جو بڑی بھڑکے مارتے تھے کہ جی ہم نے اربوں روپے کی ریکوری کر لی، آج ان کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی، پی اے سی کی جو کمیٹی ہے وہ طلب کر رہی ہے، پارلیمنٹ کی جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ہے وہ طلب کرتی ہے، وہ نہیں جاتے ادھر جا کر بتائیں کہ کتنے اربوں روپے کی ریکوری کی، بتائیں کہ کتنے کیسز میں آپ نے جو ہے وہ اربوں روپے کی ریکوری کی۔ آج پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ثاقب نثار کو بلاتی ہے، وہ نہیں جاتے۔ مطلب اس پاکستان میں اندھا قانون ہے، آپ سیاستدانوں کو رگڑو، گھسیٹو، سیاستدانوں کو عدالتوں میں لے کے جاؤ، اور جب پھر ایک پھر ایک جج کی باری ہے اور پھر اسے پوچھا جائے، جو چیئرمین نیب رہا ہو اور جو اس ملک کا سابق چیف جسٹس رہا ہو، ان سے پوچھا جائے کہ بھائی کیا کیا آپ نے اپنے دور میں، تو وہ جائیں نا۔
डैम फंड पे बुलाया ना साकिब निसार साहब को, क्यों नहीं जाते? पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की चेयरमैनशिप जो है वो इस वक्त नूर आलम खान साहब के पास है, जो तहरीक इंसाफ के मुनरिफ बागी रुकन है, तो वो बुलाते हैं, उनके सामने जाना चाहिए, उनके सामने पेश होना चाहिए। फिर सेनेट ने कई बार बुलाया, सेनेट ने उसके बाद सेनेट ने जावेद इकबाल साहब को तलब किया। इसी तरह है ना कि अब तक वो जो है वो नहीं वहाँ पर पेश हो रहे। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस आमिर फरूक ने ये जो मरियम नवाज साहिबा की एवन फील्ड रेफरेंस के खिलाफ जो अपील है इसकी समाप्त करते हुए यहाँ तक कहा कि हमें पैनामा के केस का हवाला ना दें। पैनामा के केस का हवाला हमें इसलिए ना दें क्योंकि अभी तक आप कुछ भी साबित करने में नाकाम है। अभी तक आपने जो कुछ बोला अभी तक आप साबित करने में नाकाम है। उन्होंने ये बड़े अदालत में बड़े अल्फाज में ये बात कर दी कि भाई अगर आपके पास कोई सबूत हैं तो लेकर आएं, हमें दिखाएं। नैब के पास कोई सबूत ही नहीं है। आप नैब किस मुंह से ये बात करें कि जी मरियम नवाज ने कोई करप्शन की थी? और ये जो बात करते हैं ना, ये जो 1993 की बात की गई कि जी 1993 में एक स्टेटमेंट था कि जी 1993 में ये फ्लैट्स बनाए गए मरियम नवाज साहिबा के, और फिर कुछ लोगों ने, मैं किसी की तर्जुमानी नहीं कर रहा, मैं आपको टू बी वेरी ऑनेस्ट बता रहा हूं कि मैं फैक्ट्स के मुताबिक बात कर रहा हूं कि जी 1993 में ये फ्लैट्स खरीदे गए, पहले नैब का ये मौकफ था। फिर आपको एक और बात बताऊं कि 1970 से पहले का शरीफ फैमिली कारोबार कर रही है। जो मियाँ शरीफ साहब थे, जो इनके वालिद मोहतरम थे मियाँ नवाज शरीफ साहब के, वो एक सनतकार थे, वो एक रईस आदमी थे, वो कोई झोंपड़ियों से झुग्गियों से उठ के नहीं आए थे। नाउज़ुबिल्लाह, अल्लाह ताला माफ करे, गलत बात नहीं, गुस्ताखी नहीं करनी चाहिए। मैं वैसी बात कर रहा हूँ कि वो कोई गरीब आदमी नहीं थे कि या यकदम वो अमीर हो गए, यकदम जो है वो सियासत में आ गए। इत्तफाक फाउंड्री आज भी आप जाकर देख लें, ये जो कोट लखपत वाली साइड पे जो इनका आप देख लें, अभी भी बंद पड़ी हुई है ना, आप देख लें जाकर। अगर आपको यकीन नहीं आता तो आप देख लें, उनकी जायदादें देख लें, उनका रायवंड में जाके शरीफ मेडिकल सिटी देख लें, शरीफ मेडिकल कॉम्प्लेक्स देख लें। आप तो बातें करते हैं कि जी उन्होंने सियासत में पता नहीं कैसे। अच्छा, इमरान खान साहब ने चूंकि ये मौकफ अपनाया कि मैंने जी क्रिकेट खेलकर लंदन के अंदर फ्लैट बनाया और वो बेचा, अब इमरान खान साहब से भी पूछा जाए कि वो उन्होंने कैसे बेचा, उनका सोर्स ऑफ इनकम क्या है। आज तक उन्होंने पाकिस्तान में रहकर कितना टैक्स पे किया? इमरान खान साहब टैक्स पेयर हैं। वो पाकिस्तान में रहकर 2015 या 16 की बात है गालिबन, उन्होंने कुछ 100 रुपये टैक्स पे किया इमरान खान साहब ने। ये बात मैं आपको ऑन द रिकॉर्ड बता रहा हूँ। हालांकि मैं खुद इस बात की इन्वेस्टिगेशन कर चुका हूँ कि कितने सियासतदान ऐसे हैं जिन्होंने पाकिस्तान में रहकर अरबों खरबों रुपया टैक्स पे किया। भाई पाकिस्तान में बड़े बड़े लोग टैक्स देते हैं। ये जो MCB बैंक के जो मालिक हैं, मंशा साहब, वो पाकिस्तान में सबसे अमीर तरीन आदमी हैं। मलिक रियाज साहब हैं, उसके बाद नवाज शरीफ हो गए, जरदारी हो गए, जहांगीर तरीन साहब हो गए, सब टैक्स पेयर हैं। तो इमरान खान साहब चूंकि ये मौकफ अपनाते हैं कि जी क्रिकेट के पैसों से मैंने लंदन के अंदर फ्लैट बनाया ना। पैनामा का केस क्या था कि जी नवाज शरीफ के लंदन में फ्लैट्स हैं, और फैसला किस पे आया? अकामा पे। अच्छा, आपने फैसला दिया अकामा पे और आपने कहा कि जी नवाज शरीफ ने चूंकि लंदन में फ्लैट्स बनाए हैं तो जी नवाज शरीफ ने करप्शन किया। अच्छा, वो करप्शन भी साबित नहीं हुई। यकीन माने कि वो करप्शन भी साबित नहीं हुई, और ये भी साबित नहीं हुआ कि नवाज शरीफ ने कोई अरबों खरबों रुपए की, कोई आप समझ लें कि कोई करोड़ों रुपए की कोई मनी लॉन्ड्रिंग की है। भाई केस क्या था पैनामा का कि नवाज शरीफ के बेटों ने लंदन में फ्लैट्स बनाए। ठीक है, आपने फैसला दिया अकामा पे। मतलब मैं हैरान हूँ इस पाकिस्तान के आप समझ लें कि अदालती निज़ाम के ऊपर। विद अ वेरी ड्यू रिस्पेक्ट, 5 रुकनी बेंच, जिसमें से अब जस्टिस एजाजुल हसन साहब जो मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस होंगे, वही इन्हीं केसेस के ऊपर निगरान जज भी थे। उनको निगरान जज मॉनिटर किया गया, जो नैब की जानिब से अल अजीजिया फ्लैगशिप और एवन फील्ड अपार्टमेंट्स के ऊपर रेफरेंसेस बनाए गए। अल अजीजिया फ्लैगशिप और एवन फील्ड के जो 3 रेफरेंसेस थे, उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट के अभी तक के जो सिटिंग जज हैं जस्टिस एजाजुल एहसन, वो मॉनिटरिंग जज मुकर्रर किए गए। जस्टिस मियां साकिब निसार साहब उस वक्त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे, और पैनामा का जो फैसला था वो 5 रुकनी बेंच ने सुनाया। जस्टिस आसिफ सईद खोसा, जस्टिस गुलजार, जस्टिस एजाज अफजल, जस्टिस अजमत सईद शेख, जस्टिस एजाजुल एहसन, 5 रुकनी बेंच ने वो फैसला सुनाया। आज उस फैसले की बुनियादें क्या हैं आपके सामने, उसकी बुनियादें हिल चुकी हैं। वो अपने पांव पे खड़ा नहीं हो सकता वो फैसला। आज मरियम नवाज के केस में देख लें, और जिस दिन नवाज शरीफ की अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर हुई,
میں آپ کو یہ بات بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں، اس دن بھی یہ کیس کالعدم قرار دیا جائے گا. یہ بات میں آپ کو لکھ کے دے رہا ہوں، آن دا ریکارڈ لکھ کے دے رہا ہوں کہ اس دن بھی یہ کیس اپنی بنیاد پہ نہیں کھڑا ہو سکتا، کیونکہ یہ کیس کی بنیادیں بہت کمزور ہیں. دوسری بات کہ بھائی اگر یہ کیسز اتنے مضبوط ہوتے ہیں نا تو آج ان کو سزائیں ہوتی، آج یہ جیل میں ہوتے. چونکہ اب نواز شریف کو جو جیل میں رکھا گیا اس کی تو بعد میں بات کریں گے، لیکن مریم نواز صاحبہ جن کے کیس میں اب یہ نظر آ رہا ہے کہ ان کو کلین چٹ ملنے جا رہی ہے، اور اگر عدالت اس کو کالعدم قرار دیتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر جو مریم نواز صاحبہ کو بے گناہ جیل میں رکھا گیا، اس کا ذمہ دار جو ہوگا اس سے پوچھا جائے کہ بھائی جو آپ نے اپنے 2 سال 1.5 سال کی انویسٹمنٹ کی اس میں آپ نے ان کی فیملی کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا، اب آپ کے لیے کیا سزا تجویز کی جائے، ان سے پوچھا جائے. اور ان سے پوچھا جائے کہ آپ نے کس بنیاد کے اوپر یہ کیسز بنائے تھے، ان کو سامنے بٹھا کر یہ بات کی جائے. اب اینڈ قصہ مختصر یہ کہ جن کی محنت تھی 2018 میں جو سارا کچھ ہوا وہ سارا کچھ آپ کے سامنے آ چکا ہے. جو ٹریلر چلایا گیا اس کی مووی آپ کے سامنے ہے، اور آپ کو پتہ چل چکا ہے کہ یہ پاکستان میں احتسابی نظام نہیں چل رہا تھا، یہ پاکستان میں انتقامی نظام چل رہا تھا کہ جی شریف فیملی کو پکڑو اور جیلوں میں ڈال دو. اور وہ کیوں کیا جا رہا تھا؟ اس لیے کہ نواز شریف الیکشن کمپین نہ کر سکے، مریم نواز انتخابی میدان میں نہ آ سکے، مریم نواز کو انتخابی میدان سے ناک آؤٹ کر دیا جائے، نواز شریف کو نااہل کر دو، بیڑا غرق کر دو پاکستان کا. اور وہ عمران خان صاحب جو نقلی چورن بیچتے رہے احتساب کا، یہ ان کے لیے کتنا بڑا جھٹکا ہے کہ آج وہی عدالت اسلام آباد ہائی کورٹ جب نیب سے ثبوت مانگ رہی ہے تو وہی نیب جس کو عمران خان صاحب نے اپنے دور میں پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے طور پر استعمال کیا، آج وہی نیب کہہ رہا ہے کہ جی ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے. وہی نیب کہہ رہا ہے کہ جی ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، اور وہ نیب بتا رہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ بے قصور ہیں، وہ اس کیس میں بری ہونے جا رہی ہیں. اور نیب بتا رہا ہے کہ جی ہم نے کوئی کرپشن کے ثبوت نہیں نکالے، ہمارے پاس کوئی ثبوت ہی نہیں ہے. کیونکہ جب کیسز ہی جھوٹی بنیاد پر بنائے گئے، جب کیسز کی بنیاد ہی جھوٹ ہے تو سر اس میں سے کیا نکلے گا؟ آپ خود اندازہ لگا لیں، اور خود اپنا جو بھی رد عمل ہوگا، جو بھی اپنی رائے ہوگی اس کو کمنٹس میں لازمی شامل کیے گا. انشاءاللہ جی ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.